बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान रेहान आफ्ताब और आप देख रहे हैं ख़ास बात टीवी। आज जैसा कि आप जानते हैं कि अदालत से एक फ़ैसला आया है जो 4 से 5 समाअत हुई हैं ऑन एयर लाइव, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट आशिर। अस्सलाम वालेकुम आशिर, क्या हाल है? जी वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ। और मेरी मौजूदगी तो रेहान साहब आपके साथ रहती है। जी जी, बताएं कि अभी जो फैसला आया है इसमें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है, लोगों को नहीं समझ आ रही, तो इसको थोड़ा सा पहले तो बताएं कि आज क्या क्या केसेस में हुआ है, क्योंकि आप तो वहाँ पे थे। अच्छा, रेहान साहब सबसे पहले तो थोड़ी सी कन्फ्यूजन को दूर जी इसलिए इस तरह से करते हैं और क्रेडिट देते हैं जो हमारे चीफ जस्टिस हैं उनको, जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को, कि अच्छा। उन्होंने एक जुर्रतमंदाना तरीके से फुल कोर्ट को बिठाया जी जी और एक ऐसे केस को, एक ऐसे नुक्ते को उठाया और उसको फिर ऑन एयर भी किया टीवी के ऊपर, ताकि जी हर पाकिस्तानी उसको सुन सके। बिल्कुल और शुरू में तो उस पर बड़ी आप कह लें कि तनकीद हुई कि बिल्कुल। इंग्लिश में हो रही है, किसी को समझ नहीं आ रही, लेकिन फिर बाद में नहीं, वो उर्दू इतनी में चलती रही आम है, आपको फहम पता हो है। गई कि हर आम इंसान को समझ भी रही उसका है। समझ आना शुरू हो गया। तो ये जी क्रेडिट उनका बनता है कि उन्होंने बहादुरी के साथ, जो एक आप कह लें पिछले 3 जो चीफ जस्टिस गुजरे हैं जी उनके जी जी। अदवार में जो मसला आया, इससे हाँ, पहले फुल कोर्ट जनाब के ही उमर आज अता हुआ था बंदयाल तकरीबन। साहब थे, उससे पहले आसिफ सईद खोसा साहब थे, उससे जी, पहले साकिब निसार निसार साहब थे। थे, और उससे पहले भी ये मसला आ रहा था। जी, आप कह लें कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के बाद से ना ये मामलात इसी चल तरह रहे थे हैं। कि जजिस की आपस में ही कोई ना कोई बन नहीं रहे थे चपकलिश या आपस कोई मामलात इस तरह के थे। इसी तरह जो आप कह लें फेडरल जुडिशल एकेडमी के जो इजलास थे वो में। जी नहीं जी हो रहे थे, और डिफरेंट जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास जो है वो नहीं हो रहा था। इतने अरसे तक 2 जजिस की सीट्स खाली रही, वैकेंट सीट्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ जी पाकिस्तान में रही, लेकिन वो इकट्ठे ना होने की वजह से कि एक दूसरे के साथ बैठने को भी तैयार नहीं तैयार थे नहीं थे, जजिस। तो बिल्कुल। ये क्रेडिट तो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का आपका बनता है कि बिल्कुल उन्होंने एटलीस्ट सबको बिठाया उठा लिए थे। और सबको सुना भी। देखें, ये आप कह लें कि जो सेपरेशन ऑफ पावर्स का जो कॉन्सेप्ट है ना, जी जी आज पता चला है वाकई सेपरेशन ऑफ पावर्स का कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में इस्तेमाल हुआ है, जिससे पता चला कि पार्लियामेंट ने एक कानून बनाया, जी उसके खिलाफ कुछ अपीलें आई और कुछ पिटीशंस आई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जी। और चीफ जस्टिस के अपने अगेंस्ट आई। देखें, बिल्कुल एक बिल्कुल बंदा है। जो पावरफुल है वो कभी नहीं चाहेगा कि मेरी पावर डिवाइड हो जाए, नीचे दूसरे लोगों के पास चली जाए, ठीक है। लेकिन उन्होंने इसको बहादुरी के साथ तस्लीम किया और उसको सुना, और इस समाअत के दौरान वो ये बार बार कहते भी रहे कि यार मैं नहीं चाहता जी, कि ये पावर मेरे पास रहे, मैं नहीं चाहता, आप और अपनी उन्होंने बात दे भी करिए। दिए, अब तो ऐसे डेलीगेट तो हो किया गई हो ना, गया, अब तो बिल्कुल ऐसे ही। प्रॉपर हो गया। अब तो आप कह लें, अगर हम शॉर्टली डिसीजन की भी बात कर लेते हैं तो डिसीजन इस तरह से है कि 15 में से जो फुल कोर्ट के 15 जजिस थे, जजिस साहिबान में से 10 जजिस साहिबान जो थे उन्होंने कह दिया कि हाँ ये पिटीशन डिसमिस हो जानी चाहिए, और 5 जो रह गए थे उन्होंने इसमें इख्तलाफ अपना तलाक दे दी। शो किया। हाँ, अब मामला यहाँ पे फंसता, जो थोड़ा सा नुक्ता फंसता ना, वो आप कह लें कि क्योंकि डेमोक्रेसी है और पार्लियामेंट ने एक कानून बनाया, उसके अंदर ना मुख्तलिफ शिकें थी। जी लेट से हम इसको इस तरह कह लेते हैं कि एक बात ये हमने अभी कर ली जजिस के इख्तियारात जी जी वाली, बिल्कुल फिर एक बात कर लेते हैं हम जो बेंच की तश्कील होनी है कि ये वाले बिल्कुल। केस किसके पास, ये किसके भी पास बहुत जाएंगे? इंपॉर्टेंट जी मामला था। फिर एक और पिटीशन इसमें थी कि जो ये कानून बना है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो बन गया, जो बिल ऑफ एक्ट बन गया, जी जी। वो एक्ट लागू आज से कब से होगा, होगा? ठीक। जिस दिन पास हुआ उस दिन से होगा, या उससे पहले जो लोगों को सजाएं हो चुकी हैं फुल जी कोर्ट से उस पे भी होगा। इस पे बड़ा ठीक है। दिलचस्प एक सवाल जस्टिस अभी फिर आयशा मैं मलिक आपसे यही साहिबा ने जानना किया। चाहूंगा कि इसके बारे में बताएं ना कि केसेस कब से फिर स्टार्ट होंगे। हाँ, ये तो सर ये बड़ा दिलचस्प बात है, और इसको हम थोड़ा सा सियासी तरफ भी अब लेकर बिल्कुल। चलते हैं कि मियाँ साहब के बारे मियां में मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो तेजी से पाकिस्तान की आ तरफ आ रहे रहे हैं। थे, अब उनके कदम थोड़े से रुकेंगे। जी जी ठीक है, वैसे तो कल रात को जो खबर आई जब वो चले हैं वहां से, लंदन से उन्होंने फ्लाई सऊदी किया अरब है, अब वो पहुंच गए। सऊदी अरेबिया और फिर यूएई, कुछ जी कतर जी। की भी खबरें सुनने में आ रही हैं कि वहां से होते हुए कतर से होकर फिर आएंगे। लाहौर को उन्होंने कैंसिल किया, फिर वो तुर्की। इस्लामाबाद उन्होंने कहा हम लैंड करेंगे और ट्रांजिट जमानत लेंगे। जी पहले प्रोटेक्टिव बेल की बात हो रही थी, फिर ट्रांजिट बेल की बात होना शुरू हो जी गई, क्योंकि कानूनी टीम ने ये मशवरा दिया था। अब इस फैसले के बाद, क्योंकि उनकी सेंस इस तरह से चल रही थी, सिक्स सेंस में होता है इंसान की, एक इंट्यूशन थी उनको कि जी जी। ये फैसला हमारे हक में आ जाएगा आ और जाएगा। पीछे से होगा तो हम अपील फाइल कर देंगे। हम अपील फाइल करेंगे तो वैसी चीजें बैठ जाएंगी, अगर अपील एडमिट हो गई तो जी जी मामलात वैसे ही कूल डाउन हो जाएंगे, लेकिन अब बेल की तरफ मामला जाएगा। बिल्कुल। और फिर आप जो जुमला भी ऑफ द रिकॉर्ड मुझे कह रहे थे कि सजा जहां से खत्म हुई थी सर मैं फिर वहां बिल्कुल ये से ही शुरू आपसे होगी। जानना चाह रहा हूँ ना कि मुझे बताएं कि अब क्या, क्योंकि मियाँ साहब को एक बड़ी उम्मीद थी काजी फायद ईसा साहब से, और पीएमएलएन पूरी कहती थी कि अब हमारे चीफ जस्टिस साहब आ गए हैं,
لیکن انہوں نے تو ان کے اگینسٹ ہی فیصلہ آ گیا. اچھا نہیں، اس کو تھوڑا سا میں اب ٹیکنیکلی سمجھنے کی ریحان صاحب ضرورت ہے. معاملات دیکھیں اس طرح سے ہوئے ہیں کہ 3-4 جگہوں پر میاں صاحب اپنا ریلیف گین کر چکے ہیں. اگر صرف ہم اسپیسیفکلی میاں صاحب کی بات کریں, اچھا کس ٹھیک طرح؟ ہے, 3-4 جگہوں پر وہ اپنا ریلیف, جس طرح نا اہلی کی مدت ڈکلیئر ہو گئی ہے خود ہی ختم 5 سال, نہیں اب وہ سارے انڈورس ہو گئی نا, اسی کے لیے کیس لگا, ورنہ یہ ڈرامہ کیوں ہو رہا تھا اگر آپ کہہ رہے ہیں پہلے سے ختم ہو گئی ہے تو. لیکن وہ انڈورس ہو گئی نا, وہ اب قانون بن گیا, وہ بل اب ایکٹ کی شکل اختیار کر گیا تھا, جو اس کو اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی انڈورس کر دیا کہ ہاں یہ ایسے ہی رہے گا. ایک تو یہ ریلیف ہو گیا. اس کے علاوہ جو ٹرانزٹ بیل والا ان کے پاس آپشن تھا وہ بہت فل فلیج اوپن ہو گیا. ٹرانزٹ بیل ہے کیا؟ ہمارے دیکھنے والوں کو تھوڑا سا بتا سر یہ ٹرانسپورٹ سے, آپ کو ٹرانسپورٹ سے ہی ٹرانزٹ بیل, سفری بیل اس کو بیسیکلی کہتے ہیں. ہاں پروٹیکٹیو بیل کس کو نہیں ملی؟ ہم عمران خان صاحب کی بات کر لیں, ہم بشرا بی بی کی بات کر لیں, ہم اسحاق ڈار کی بات کر لیں, کس کی بات کریں, شاہ محمود قریشی کی بات کر لیں, پرویز الہی کی بات کر لیں. ابھی یہ پچھلے 5-6 مہینوں کے اندر پروٹیکٹیو بیلز کا تو بازار گرم تھا, اور لاہور ہائی کورٹ تو اس بارے میں مشہور تھا کہ جو مطلب 100 سال جس نے گناہ کیا وہ بھی لاہور ہائی کورٹ جائے اور پروٹیکٹیو بیل لے لے. یہ بتائیں کہ جس طرح سے اب یہ فیصلہ آ گیا تو کیا میاں صاحب کو اڈیالہ جیل جاتے دیکھ رہے ہیں؟ سارے چانسز ہیں. میں نے آپ کو کہا کہ جو قدم تیزی سے بڑھ رہے تھے وہ اب آہستہ, رکے تو نہیں, آہستہ ہوئے ہیں. اور جو جہاز کا رخ بدلا ہے, آپ کو اگر علم میں ہو تو اسپیشل چارٹرڈ طیارہ ایک بک ہو گیا جس میں میاں صاحب اور ان کے سلیکٹیو لوگ آئیں گے, باہر کا کوئی پیسنجر نہیں ہوگا. یہ معاملات کسی وجہ سے ہو رہے ہیں, ایسے نہیں ہو رہے, ورنہ وہ اور طریقے سے بھی آ سکتے تھے. قطر کا جو پلان تھا وہ بھی ڈسمس ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ترکی کا بھی سننے میں آ رہا ہے, ترکی کا تھا, لیکن قطر دیکھیں ترکی نے ہمیں پیسے تو کبھی نہیں دیے نا, قطر تو ہمیں پیسے دیتا رہتا ہے. تو قطر جانا امپورٹنٹ تھا میاں صاحب کا. ترکی جانا اگر چلے بھی جائیں تو وہ اپنی ایک پرسنل میٹنگ کر کے آ جائیں گے, کیونکہ ہو سکتا ہے میاں صاحب اب کہہ رہے ہو کہ میں 5-6 ملک گھوم لوں, واپس جا کے جیل ہی جانا پڑ جائے. تو یہ چیزیں خان صاحب کے ساتھ ہی ہم ان کو دیکھ رہے ہیں. ابھی میرا جو آپ سے خاص سوال ہے کہ یہ بتائیں کہ کیا میاں صاحب کی سزا جو ہے وہ, کیونکہ میاں صاحب نے جتنی سزا یہاں کاٹی ہے, اب کیا سزا وہیں سے ان کی سٹارٹ ہوگی؟ چلے 5 سال کی نااہلیت والا تو ان کا وہ ختم ہو چکا ہے. سزا تو دیکھیں اصولاً قانونی لحاظ سے سزا نے شروع تو وہیں سے ہونا ہے جہاں سے وہ ختم ہوئی تھی. جسٹس عائشہ ملک نے ایک سوال کیا تھا جس پہ میں آپ سے بات بھی کرنا چاہ رہا تھا, کہ انہوں نے کہا کہ اگر فل بینچ, فل کورٹ جو سارے ججز ہیں وہ کوئی فیصلہ کر دیں گے, اور اس قانون میں یہ بات ایڈمٹ ہو گئی ہے کہ اس کے خلاف اپیل ہو سکتی ہے, تو وہ اپیل کون سنے گا؟ مطلب جج تو 15 ہی ہے نا, اب 16واں جج لائیں گے تو بڑا ہوگا اس سے بینچ. اور اپیل کا قانون ہی یہ ہے کہ وہ جو زیادہ ججز ہوتے ہیں وہ سنتے ہیں, یا بڑا بینچ سنتا ہے. اب وہاں پہ آ کے تھوڑا سا مسئلہ ہے, وہ اب ہام دور ہوگا جب آپ کہہ لیں کہ ڈیٹیلڈ آرڈر آ جائے گا. ابھی ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی تو وہ ہمارے پاس کلیئرنس اس میں آ جائے گی. اب دیکھنا یہ ہے سر کہ آگے چل کے میاں صاحب کو ٹرانزٹ بیل ملتی ہے تو وہ کتنے ٹائم کے لیے ملتی ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون کی تیاری تو یہ ہے کہ میاں صاحب اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ لینڈ کریں, یہاں سے وہ اپنے قافلے کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے بیل لی جائے گی, ٹرانزٹ بیل, اور اس بیل کو لے کر وہ پھر واپس ایئرپورٹ سے لاہور فلائی کر جائیں گے, اور لاہور میں پھر جو ان کا پلان ہے 21 اکتوبر کو جلسے وغیرہ کا جس طرح بھی ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ ان کو ضمانت دیتی ہے یا نہیں دیتی. بالکل, میں بھی ابھی آپ سے, کیونکہ یہ فائل تو 18 یا 19 کو کر دیں گے نا, پیٹیشن تو فائل ہوگی, پھر اس میں امیگریشن کاؤنٹر کیونکہ میاں صاحب نے کراس کر کے ہی انٹر ہونا ہے نا پاکستان میں. اگر تو ایگزیکٹو کو یہ آرڈر ہوتا ہے کہ وہ ایک اشتہاری ملزم ہے, وہ واپس آ رہا ہے, اس کو آپ نے فوراً گرفتار کر لیں تو وہ تو پھر فوراً گرفتار ہو جائے. اگر کورٹ آرڈر کر دیتی ہے کہ نہیں, ان کو کورٹ آنے تک کے لیے ٹرانزٹ بیل دی جائے, وہ پھر ان کو ٹرانزٹ بیل ملے گی ایئرپورٹ سے لے کر عدالت آنے تک. یہ ٹرانزٹ بیل پھر وہاں آ کے وہ اپنی حفاظتی ضمانت کے لیے اپلائی کریں گے. اپلائی تو پہلے سے کیا ہوا ہوگا, وہ حفاظتی ضمانت جس کے چانسز 80-90% ہیں کہ وہ مل جائے گی, وہ ملے گی. پھر وہ وہاں سے بیٹھ کر واپس ایئرپورٹ سے فلائی کر کے لاہور, اور پھر لاہور سے دین ان کا جلسہ, اور پھر اس کے بعد جو اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہا کہ معیشت کی بہترین انتقام ہے, تو اس فارمولے پہ میاں صاحب اپنا کوئی لائے عمل دیں گے, اور پاکستان کو جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دوبارہ سے اس کی معیشت کو تگڑا کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. ٹھیک ہے سر, امید کرتے ہیں کہ میاں صاحب آئیں گے اور اڈیالہ جیل نہیں جائیں گے, بلکہ عوام ان کو دیکھے گی. انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.